अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग इंशाल्लाह अल्लाह के करम से ठीक ठाक होंगे। आइए सबक का आगाज़ करते हैं। आप सब किताबें खोल लें, पेज नंबर 56। बच्चों, आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ये है सादगी। सादगी बहुत आसान और सादा सा लफ्ज़ है। मेरा ख्याल है आपको समझ आ गया होगा कि सादगी कहते हैं सादा रहने को, बिल्कुल किसी किस्म का दिखावा ना करना किसी भी मामले में, बल्कि सादा जिंदगी गुजारना। सबक शुरू करते हैं। मोमिन बंदों की खसूसियात में से एक अहम खासियत सादगी है। मोमिन यानी कि जो ईमान वाले इंसान हैं, मुसलमान हैं और उसके साथ साथ दीन के अहकाम को पूरी तरह फॉलो करते हैं, उस पर अमल करते हैं, वो लोग मोमिन कहलाते हैं। और मोमिन लोगों की जो खसूसियात हैं, जो खास बातें हैं, उनमें सब एक अहम खास बात, उनकी एक खासियत खूबी ये भी है कि सादगी। एक मोमिन के लिए दुनिया की बजाय आखिरत की जिंदगी ज्यादा अहमियत रखती है। इसलिए वो दुनिया में अपने रहने, खाने, पीने, पहनने और दूसरी जरूरियात के लिए सिर्फ इतनी चीजें ही अपने पास रखता है जिनकी उसे जरूरत पूरी हो। जिंदगी गुजारने के लिए इस अंदाज को सादा जिंदगी कहते हैं या सादगी कहते हैं। इस्लाम ने सादा जिंदगी गुजारने की बहुत ताकीद की है। यानी अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं, अल्लाह के अहकामात को पूरा करते हैं, परहेजगार होते हैं, वो दुनिया में हमेशा सादा जिंदगी गुजारते हैं और उनके जहन में आखिरत की जिंदगी की अहमियत बहुत ज्यादा होती है कि क़यामत के बाद जो जिंदगी है वो हमेशा की जिंदगी है और उसके लिए अपने आप को तैयार करना है। लिहाजा वो दुनिया में रहते हुए अपने आप को सिर्फ उन चीजों तक महदूद रखते हैं जो जिंदगी की बुनियादी जरूरतें हैं, कि जितना खाने के लिए जरूरी हो, जितना पहनने के लिए जरूरी हो, इतनी ही चीजें अपने पास रखते हैं। इससे ज्यादा जो है वो चीजें नापसंद करते हैं और ज्यादा अय्याशी और दिखावा जो है उससे दूर रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज जिंदगी सबसे पहले हमारे लिए हमेशा मिसाल होती है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, कि उनका तरीक़ेकार, उनका जो जिंदगी गुजारने का तरीका था वो कैसा था। जिंदगी गुजारने का बेहतरीन अंदाज वो है जो अल्लाह ताला के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादा मिजाज थे, जिंदगी के हर मामले में सादगी पसंद फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को भी दिखावे के बजाय सादा जिंदगी गुजारने की हिदायत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सादा जिंदगी गुजारना ईमान की निशानियों में से है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिजाज में भी सादा थे, यानी आपकी आदत, आपकी फितरत जो है वो सादा थी। हर वक्त जो है वो किसी किस्म का ना हल्ला गुल्ला, ना शोर शराबा, ना कोई तफरी, ऐसी कोई चीजें पसंद नहीं करते थे, बल्कि सादा रहते थे। सादी फिक्र और सादी सोच थी उनकी और इसी तरह हर मामले में सादगी पसंद फरमाते थे। आपने दिखावे के बजाय सादा जिंदगी गुजारने की हिदायत की सबको और आपने फरमाया कि सादा जिंदगी गुजारना ईमान की निशानियों में से है। यानी सादा रहना भी एक ईमान की खूबी है कि इंसान के अंदर अगर ईमान होगा तो वो हमेशा सादा जिंदगी पसंद करेगा। रहन सहन में सादगी, यानी कि हम जो आम रोजमर्रा जिंदगी में रहते हैं उस चीज में भी सादगी इख्तियार करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज जिंदगी बहुत सादा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहने के लिए बड़ा मकान नहीं बनवाया, ना जरूरत से ज्यादा सामान रखा, ना ही घर को सजाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी के साथ अज़वाजे मुतहरात के लिए, यानी अपनी अज़वाज, अपनी बीवियों के लिए हुजरे बनवाए। हुजरे कहते हैं छोटे छोटे कमरे को, और जिनमें पर्दे का खास इंतजाम था। साजो सामान में चंद सादा बर्तन और चमड़े का बिस्तर था जिसमें खजूर की छाल भरी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर चटाई बिछाकर लेटा करते थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने आदम का दुनिया में इन चीजों के अलावा कोई हक नहीं। रहने के लिए घर, बदन ढांपने के लिए कपड़ा, रोटी और पानी के बर्तन। यानी जो आपने जिंदगी अपनाई वो तमाम मुसलमानों के लिए भी यही हुक्म दिया। आपका घर बिल्कुल सादा था, छोटे छोटे से हुजरे कमरे बनवाए थे मस्जिद नबी के साथ और पर्दे का इंतजाम होता था। घर में थोड़े से बर्तन होते थे जो खाने और पीने के लिए इस्तेमाल होते थे। बिस्तर जो है वो चमड़े का बिस्तर था और उसके अंदर खजूर की छाल भरी होती थी। यानी जैसे हमारे गद्दा या रजाई वगैरह होती है उसके अंदर रुई होती है भरी हुई, जबकि वो जो है वो लेदर का था और उसके अंदर खजूर की छाल, मतलब खजूर के जो दरख्त होते हैं बड़े बड़े, उनके तने, नीचे जो तना होता है
اس کے اوپر سے جو کنارے کو جھاڑ کر جو چھال اتاری جاتی ہے اس کو بھر کے جو ہے وہ گدے بنائے گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر چٹائی بچھا کر لیٹا کرتے تھے. کوئی فوم، کوئی میٹرس، کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی تھی، بلکہ چٹائی پر لیٹا کرتے تھے. اور آپ نے ہمیشہ فرمایا کہ ابن آدم سے مراد آدم کا بیٹا. آدم کا بیٹا کون ہے؟ آدم کی اولاد انسان ہے جو اس دنیا میں بھیجا ہے. تمام انسان حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. ہم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم کا ان چیزوں کے علاوہ کوئی حق نہیں دنیا میں. یعنی دنیا ایک عارضی جگہ ہے. جیسے مسافر سفر کرتے ہوئے کسی ہوٹل میں، کسی سرائے میں ٹھہرتا ہے کچھ دیر اور پھر وہاں سے نکل جاتا ہے اپنے منزل کی طرف، اسی طرح انسان اس دنیا میں جو ہے ایک مسافر ہے. رسمی طور پر یہاں اس دنیا میں رہنے آیا ہے، اصل میں تو آخرت کی زندگی ہے. لہٰذا دنیا میں عارضی زندگی گزارنے کے لیے اس کو جتنی چیزوں کی ضرورت ہے بس اتنی ہی چیزیں اسے اپنے پاس رکھنے چاہیے. کون سی چیزیں؟ ایک ایسا گھر جہاں پہ وہ رہ سکے، جسم کو ڈھکنے کے لیے، ڈھانپنے کے لیے کپڑا، اور جسم کی ضرورت پوری کرنے کے لیے یعنی خوراک کی ضرورت کے لیے روٹی اور پانی کے برتن. اس کے بعد ہے جی لباس میں سادگی. انسان کی شخصیت اس کے لباس سے ظاہر ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لباس پہنتے وقت اللہ تعالیٰ کے احکامات کا خیال رکھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے سفید سادہ لباس پسند کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیا کپڑا پہنتے تو پرانا جوڑا کسی ضرورت مند کو دے دیتے. کپڑوں میں پیوند لگا کر بھی پہنتے. پیوند کہتے ہیں جوڑ. اگر کہیں سے پھٹ جائے تو اس جگہ پر کوئی اور ٹکڑا لگا کر اسے جوڑ لیا جائے تاکہ وہ پہننے کے قابل ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس سادہ لیکن صاف ستھرا ہوتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسا لباس استعمال نہیں کیا جس سے غرور کا اظہار ہو. یعنی بہت مہنگا، بہت قیمتی، بہت شان و شوکت والا لباس کبھی نہیں پہنا، کیونکہ اس سے غرور اور تکبر کا اظہار ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لباس کی سادگی ایمان کی علامتوں میں سے ہے. یہ وہی چیز جو اوپر بھی بیان فرمائی تھی کہ لباس جو ہے اپنے اگر سادہ رکھیں گے تو یہ ایمان کی علامت ہے، ایمان کی نشانی ہے. ٹھیک ہے، اٹس انف فار ٹوڈے. ایکسرسائز دیکھتے ہیں کوئی اس ٹاپک سے ریلیٹڈ جتنی ہم نے ریڈنگ کی. اگر کوشچن ہو تو کوشچن نمبر 1 ہے سادہ زندگی کا کیا مطلب ہے. فرسٹ پیراگراف میں اس کا آنسر ہوگا. سیکنڈ لائن میں دیکھیں دنیا میں اپنے رہنے، آپ دنیا میں یہاں پر میں کے بعد آپ ایک لفظ بیچ میں لکھ لیں انسان. ٹھیک ہے، دنیا میں انسان اپنے رہنے، کھانے پینے، پہننے اور دوسری ضروریات کے لیے صرف اتنی چیزیں ہی اپنے پاس رکھتا ہے. یہاں پر رکھتا ہے کی بجائے آپ لکھیں رکھے. رکھتا ہے کے بجائے آپ یہ کاٹ دیں رکھتا ہے رکھے. جن کی اسے ضرورت ہو، جن کی اسے ضرورت پوری ہو یا ہو لکھیں. یہاں پہ لفظ رائٹنگ ہی مسٹیک ہے بک میں. زندگی گزارنے کے اس انداز کو سادہ زندگی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پر جن کی اسے ضرورت، یہاں سے پوری لفظ بھی کاٹ دیں. یہ رائٹنگ میں ویسے بھی مسٹیک ہے، کمپوزنگ میں شاید. دنیا میں انسان اپنے رہنے، کھانے پینے، پہننے اور دوسری ضروریات کے لیے صرف اتنی چیزیں ہی اپنے پاس رکھے جن کی اسے ضرورت ہو. زندگی گزارنے کے اس انداز کو سادہ زندگی کہتے ہیں یا سادگی. ٹھیک ہے، یہ پہلے کوشچن کا آنسر ہے. کوشچن نمبر 2 ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس کیسا ہوتا تھا. یہ ہم نے آج جو ریڈنگ کی ہے اس کا لاسٹ پیراگراف میں آنسر ہوگا. اس کا لباس میں سادگی لاسٹ ٹاپک ہے پیج نمبر 56 کا، اور اس کا آنسر جو ہے وہ 3rd لائن سے ہم کریں گے. یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس سادہ لیکن صاف ستھرا ہوتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسا لباس استعمال نہیں کیا جس سے غرور کا اظہار ہو. بس یہاں تک کوشچن نمبر 2 کا آنسر. کلیئر؟ چھوٹے سے آنسر ہیں 2. فرسٹ میں 1-2 لفظ کی چینجنگ ہے جو میں نے آپ کو بتایا. بیچ میں کے بعد انسان لکھیں گے اور رکھتا ہے کی جگہ رکھے، اور یہاں سے پوری کاٹ دیں گے ضرورت ہو. ٹھیک ہے، اور یہ کوشچن 1 کا آنسر ہے کہتے ہیں تک، اور کوشچن 2 کا آنسر یہاں سے یہاں تک 2 لائنز میں آئے گا. کلیئر؟ یہ دونوں آپ کے جو کوشچنس ہیں ان کا آپ نے آنسر لکھنا ہے ہوم ورک کا نیٹ کاپی پہ.
ریمیننگ انشاءاللہ اگلے لیسن میں. اللہ حافظ.